कौन सा फतवा भाई? अगर देवबंद अकाबिर काफिर का आप मान लेते क्या? नहीं, आप लगाइए, सब दुनिया जान जाएगी, हमारी क्या बात है। जी फजीलतुल्लाह भाई, हाँ, जो आपसे जो आपने सवाल किया मुझसे, मैं आपको जवाब दे रहा हूँ, तो मैं जो सवाल को आप जवाब देना उसका। आप लोग ऐसा क्यों करते हैं? मैं क्या पूछ रहा हूँ, अगर आपने कहा कोई माने ना माने, आप किसी के जिम्मेदार नहीं है। नहीं, फिर आपका मुतालबा बेकार है ना। अगर नहीं मानेंगे, अगर दे दिया और दिखा दिया, तो फिर आपका ये मुतालबा का फ़ायदा क्या हुआ? आप किसी के जिम्मेदार नहीं है, आप हक पर हैं तो आप अपने मदरसे से कहिए। जी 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 आपके कहने से मान लेंगे क्या फिर? अच्छा फजीलतुल्लाह भाई, हमारे जो बड़े अकाबिर गुजरे 4, वो ज़्यादा मोतबर होंगे या फिर अभी जो हमारे बड़े हैं उलमा हैं देवबंद के, वो बड़े होंगे? अरे हम ये नहीं कह रहे, आप मेरी बात नहीं समझते हैं। जी क्या नहीं, मैं समझ पाया, आप समझ नहीं पा रहे हैं। आपकी ज़्यादा वैल्यू है या आपके उलमा जो देवबंद के जो आलिम है, जो मदरसे वाले हैं, जी जी उनकी ज़्यादा वैल्यू है? अच्छा, नहीं बिल्कुल सही बात है, लेकिन अभी जो मौजूदा हमारे उलमा हैं देवबंद के, फजीलतुल्लाह भाई बात को समझें, अभी जो हमारे उलमा हैं देवबंद के, तो उनके नज़दीक जो बड़े हैं, हमारे 4 अकाबिर बड़े हैं, बराबर ना? तो आप कह रहे हैं कि भाई इनसे कुफ्र का फतवा दिला दें। तो अगर इनके जो बड़े हैं पहले के जो अकाबिर हैं, उनसे अगर साबित हो जाए, वो अगर फतवा दे देते, तो क्या आप लोग मान लेते? कहाँ बताइए? नहीं, मैं वो पूछ रहा हूँ आपसे, अगर वो कह देते कि आपके औलाद काफिर है, मान लेते आप लोग? तो वो मुसलमान भी तो माना। अब गोलमोल क्यों बोल रहे हैं आप लोग? जो बोल रहा हूँ वो आपने जो सवाल किया, वही जो मैं कह रहा हूँ आपको। अगर हमारे अकाबिर आपके औलाद, फिर बीच में बोल रहे हैं आप, फिर बीच में बोल रहे हैं, अगर हमारे अकाबिर आपके आला हज़रत को काफिर कह देते, तो क्या आप लोग मान लेते? वो बात की बात है, हम मानते नहीं, वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है ना। तो फिर मुतालबा फ़ायदा क्या आपको? अगर आप कह रहे हैं कि फतवा दिला दो, फतवा दिला दे, मानेंगे नहीं। लेकिन आप मतलब आप हमेशा क्यों कह रहे हैं? आप पूरी दुनिया तो जान जाएगी क्या? आपके काफिर कहने से पूरी दुनिया मान लेगी काफिर? नहीं, ज़रूरी नहीं है। क्या हम मान लेंगे? नहीं, ज़रूरी नहीं है। अगर हमारे काबिर का, मान लेंगे ना। वही तो कह रहा हूँ, आप फतवा दिलवा दीजिए ना उनसे। नहीं, वही पूछ रहा हूँ, फतवा दिलवा दे दिए, अगर दिलवा दूँ तो आप मान लेंगे क्या? अरे हम माने ना माने, आप तो फिर नहीं, अगर नहीं माने तो हमारी मेहनत का फ़ायदा क्या? बेकार है ना। तो फिर काफिर फर्जी मेहनत क्यों कर रहे हो आप? फर्जी नहीं, मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर मैं दिलवा दूँ आपके मुतालबे के मुताबिक, अभी से नहीं, पहले के बड़े अकाबिर जो हैं, अगर उनसे दिलवा दूँ कि भाई आपके औलाद काफिर का, आप मानेंगे नहीं? नहीं, हम नहीं माने, कोई तो मानेगा। अच्छा ठीक है, देख ले, किसी को मनवा लें, आप मानेंगे नहीं, दूसरे से मनवाएंगे आप। मसला ले देख फजीलतुल्लाह भाई, ये देखें पर्सनल, देखें आपके पर्सनल पे मैंने हवाला दिया है अल मुहन्नद और अल मुफन्नद, जिसमें हमारे बहुत सारे अकाबिर, यहाँ तक के हकीमुल उम्मत अशरफ अली साहब थानवी नव्वरुल मरक़द की तकरीर मौजूद है। इसके अंदर इस हुसामुल हरमैन के सफ़ा नंबर 18 पर क्या लिखा है देखें। हज़रत शहीद मज़लूम पर 70 वजह से कुफ्र साबित फरमाकर फ़ुक़ाहे किराम का इजमाई क़तई फ़ैसला करार देकर ख़ुद एहतियात की थी, जिसके बिना पर ख़ुद फ़ुक़ाहे किराम और असहाबे फ़तवा इज़ाम के नज़दीक ख़ुद मा जुमला मुतक़िदीन के काफिर हो चुके थे। ठीक है ना? या ऊपर देखें, अमीक, ये देखें, ये लिखा है, इसका नारा बुलंद करते थे जो हवाली जो इलैहि मिन कुल्ली फज्जिन अमीक, क्या उसका नज़ारा देखकर ख़ान साहब ने हमतन पूरी तवज्जो उन्हें हज़रात के असर मिटाने की तरफ फरमाई। उसके बाद लिखा है कि आपके औलाद काफिर यहाँ लिखा गया है। अब बताएं, आप नहीं मानेंगे, आप किसको मनवाएंगे? उलमा देवबंद के अकाबिर जो हैं, उनके फतवे को जो आपके औलाद काफिर कहा गया, आप नहीं मानेंगे, लेकिन मनवाएंगे किसको आप? इसीलिए आप लोग मानेंगे नहीं। हमारे बड़े जो पुराने अकाबिर गुजर गए, उनकी नहीं मानेंगे आप लोग। तो मानेंगे। ठीक है, तो मनवा दें। आप किसी को मनवा कर, अपने धर्म मजहब के मसलक के किसी के अकाबिर को मनवा कर मुझे रिकॉर्डिंग जरा भेजना, ठीक है फजीलतुल्लाह भाई? तो ये कहाँ तक भेजेंगे आप? ये फतवा मंजर इस्लाम तक भेजेंगे आप? नहीं, मैं जो पूछ रहा हूँ फजीलतुल्लाह भाई, ये देवबंद का ये फतवा आप मंजर इस्लाम तक पहुँचाएंगे? अरे आप खुद पहुँच जाएगा, हम क्या पहुँचाएंगे? नहीं तो आप आगे बढ़ाएंगे तो पहुँचेगा ना, खुद कैसे पहुँचाएगा भाई? ये तो चल, ये किताब जो ऐसा नहीं है कि भाई टिकट निकाले, गाड़ी में बैठ जाए और वहाँ तक पहुँच जाए। सब जगह फैल जाएगा भाई। नहीं, मैं क्या बोल रहा हूँ, फैला नहीं, मैं क्या बोल रहा हूँ फजीलतुल्लाह भाई, आपने खुद कहा हम नहीं मानेंगे, कोई और मान लेगा। तो जब आप हवाला, तो फतवा तो दो, तो आपको फतवा दे दिया गया, अब आपकी जिम्मेदारी है फतवा मंजर इस्लाम तक पहुँचाना। एक काम करे ना,
फजीलतुल्लाह भाई, मंजर इस्लाम, मुबारकपुर, अशरफिया और जहाँ जहाँ आपके बड़े इदारे हैं, मदरसे हैं, वहाँ तक पहुँचाएंगे, ठीक है ना? हाँ पहुंच दीजिएगा। माशाल्लाह माशाल्लाह, अच्छी बात है, ये पहुँचा दें आप। देखते हैं इस फतवा, हमको भेजिए, मैं पहुंचा दूंगा। माशाल्लाह माशाल्लाह, आप भी पहुंचा देना, उसमें क्या बात है। ठीक। अब तो पहुँच चुका है हजरत, हाँ पहुँच चुका है कब पहुंचा है? हैं? अरे ये मेरी समझ में एक बात नहीं आती है, जी, काफिर की मैयत से इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा जाता है। काफिर की मैयत पर हाँ ये फतवा मुफ्ती से पूछें, ये हमारे आपके यहाँ इख्तिलाफ नहीं है, इख्तिलाफी मसाइल नहीं है, हमारे यहाँ इख्तिलाफ मसाइल जो है इन बातों पर है जो अभी अपने उसमें से एक सवाल आपने किया। देखिए मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए आप मेरी, अच्छा फजीलतुल्लाह भाई, फजीलतुल्लाह मेरी बात आप क्यों काट क्यों रहे हैं? आप मेरी बात काट क्यों रहे हैं? ये समझ में नहीं आता। आप लोग सवाल करते हैं, हम जब जवाब देने जाते हैं आप लोग बात काट देते हैं, और यही वजह है कि गलत फहमी हम आपकी बढ़ती रहती है। आपके जवाब सुन तो लिया मैंने, अब क्या करूँ मैं, बोलिए। हाँ ठीक है, आपने जिम्मेदारी ली है कि मुबारकपुर और देवबंद तक फतवा पहुंचा देंगे, तो आप दूसरी बात सुने ना फजीलतुल्लाह भाई, हाँ दूसरी बात और एक फतवा है, ज़रा ये भी पहुंचा देना आप। हुसामुल हरमैन के अंदर आपके आला हज़रत ने लिखा है कि मुंबई वगैरह में मैंने देखा 12 किताब छपी है, ठीक है, ये मैंने हवाला दे दिया आपको, ज़रा ये पहुंचा देना आप। मुबारकपुर, अशरफिया और मंजर इस्लाम तक, इसमें एक आपके आला हज़रत ने लिखा है कि ये दस्तखती मोहर जो मैंने अपनी आँखों से देखा, जो मुंबई वगैरह में 12 महारत के छपा, साफ लिख गया कि जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बिलफेल झूठा माने और तशरीह करे। किसने लिखा? रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह तरफ मंसूब किया है आपके आला हज़रत ने, कि ऐसा फतवा लिख गया है कि जो अल्लाह ताला को झूठ बोला और ये बड़ा ऐब उससे सादिर हो चुका, अल्लाह से ये झूठ सादिर हो चुका, तो उसे कुफ्र बाला ताक गुमराह तक दरकिनार, फासिक भी ना कहो। यानी रशीद अहमद गंगोई के इबारत के फतवे के मुतालिक आपके आला कह रहे हैं कि मैंने अपने आँखों से देखा कि उसने फतवा लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला के मुतालिक जो ये कहे कि अल्लाह झूठ बोल चुका, बोलता है और बोलता रहेगा, जो ऐसा अक़ीदा रखे वो गुमराह तो दरकिनार फासिक भी नहीं है। तो ये फतवा हमारे अकाबिर के किस किताब में है, कहाँ छपी है? आप कह रहे हैं कहाँ देखा है? बहुत सारी किताबों में छपी है, आप ये कह रहे हैं आपके आला हज़रत, तो कोई एक किताब तो आपके मंजर इस्लाम या मुबारक अशरफी में तो एक किताब होगी ना, तो आपकी ज़िम्मेदारी ये भी पहुँचा दें ताकि वो लोग ये फतवा हमारे तक पहुँचा दें कि भाई इस किताब में जो है आप गंगोई साहब ने ये बात लिखी है, ठीक है? हम सबकी बात सब तक पहुंचाते हैं, इसका कोई माशाल्लाह माशाल्लाह, ठीक है ठीक है, आप बड़े ज़िम्मेदार हैं। मुझे इंतजार करना चाहिए भाई। जी जी बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, माशाल्लाह। किसी मैं को गलत नहीं कहता, लेकिन फजीलतुल्लाह भाई, वो सबके लिए सबको मानना चाहिए। फजीलतुल्लाह भाई, मैं इसका इंतज़ार करूँगा कि आप मुबारकपुर और ये मंजर इस्लाम का जवाब जो है जल्दी पहुँचाएँगे। हमारे काउंटर में जितने बरेली वाली में मैं सब तक पहुंचा देता हूँ। ठीक है माशाल्लाह, पहुँचा दें और कहें कि भाई देवबंदी का इंतजार करना है, जो गलत है उसको गलत चाहे है, वो चाहे मेरा बाप की ना हो। बिल्कुल सही बात, यही अमानतदारी है फजीलतुल्लाह भाई। मैंने यही बात कहा था, मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि अलम ताक़ीफ़ा का तर्जुमा आपने पढ़ा है? अफीदानी साहब के तर्जुमे मैंने पढ़ा है। पढ़ा हूँ पहले हुज़ूर के पैदा होने के 50 दिन पहले का वाक़या है। पढ़ा हूँ बिल्कुल सही पढ़ा हूँ मैं। और अलम ताक़ीफ़ा ऐ नबी, क्या तुमने न देखा? अल्लाह रब्बु का उन वालों का वो गुफ्तगू हो चुकी है, मैं जवाब दे चुका हूँ, आप फ़ोन काट के चले गए हैं। खैर अब मेरे पास टाइम नहीं, मैं ड्यूटी पे जा, मेरा हाँ नहीं ठीक, कोई बात नहीं, मैंने आपको तर्जुमा के मुताबिक, मेरी बात, मैं आलिम नहीं हूँ और मैं ड्यूटी पे था, मैं डिलीवरी करता हूँ यहाँ होटल में खाने। जी तो फजीलतुल्लाह भाई, आपने जो अलम तरा का तर्जुमा किया है, मुझे तर्जुमा से कोई एतराज़ नहीं है, मुझे एतराज़ आपकी तफसीर से है, जो अपने जेब से कहा, आप कोई हवाला दे नहीं पाए कि कहाँ पे लिखा हुआ है कि उसी में लिखा है ना नीचे, कहाँ, ज़रा भेजे ना मुझे आप। तर्जुमा में ही लिखा है। तो ये गुफ्तगू पहले हो चुकी है, अभी तक आपके पास उसका हवाला आया कि नहीं किताब से? हमारे पास टाइम नहीं, दूसरी बात मैं हालिम नहीं हूँ, तो फिर मैं आपको सब बता दूँ। जब आपके पास, जब आप जवाब दे नहीं सकते दलाइल से, तो फिर क्यों ऐसी बातें करते हैं फजीलतुल्लाह भाई? पढ़े तफसीर में क्या लिखा है बता दीजिए। हमारी किताब में ऐसी बात, हमारी किताब में फजीलतुल्लाह भाई ऐसी किताब कभी कहीं नहीं लिखी है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम अपनी माँ के पेट से तमाम वाक़या को देख रहे थे। अच्छा तो ये बता दीजिए 50 दिन पहले हुज़ूर कहाँ थे? मैं वो पूछ नहीं रहा हूँ, आपने जो जुमला इस्तेमाल किया है, ये मसला ही नहीं है फजीलत, बात ही नहीं है। बात ये है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम वहाँ से देख रहे थे, ये जो तफसीर आपने की है शरीयत के खिलाफ है, शरीयत के खिलाफ है। अरे मेरी बात सुने फजीलतुल्लाह भाई, आपको शायद कुरान पाक का इल्म नहीं है, आप कुरान पाक खोलें, अल्लाह तबारक व तआला खुद फरमा रहे हैं कि मैंने ऐसी फ़ौज भेजी जो तुम उसको देख नहीं सकते। ये मैं मफ़हूम बता रहा हूँ आपको
جو یہ قرآن پاک کی آیت کا میں مفہوم بتا رہا ہوں، یعنی اللہ کے نبی اور صحابہ موجود تھے جہاں جنگ کے اندر، اللہ کے نبی علیہ السلام صحابہ موجود تھے کہ اللہ تبارک نے فوج بھیجی، ٹھیک ہے، تو اللہ فرما رہا ہے کہ آپ اس کو دیکھ نہیں سکتے، کون نہیں دیکھ سکتا؟ صحابہ اور نبی، اچھا، ہاں دیکھ نہیں سکتے، صحابہ اور نبی نہیں دیکھ سکتے؟ ہاں نہیں دیکھ سکتے، دیکھے نہیں۔ تو یہ قرآن پاک اب اس طرح اگر بیچ میں بات اس طرح اگر بیچ میں بات کاٹیں گے نا تو بات نہ آپ سمجھ سکیں گے نہ میں سمجھا سکوں گا آپ کو۔ یہ آپ لوگوں کا وتیرہ رہا ہے، یہ چیز شروع سے ہی آپ لوگ سنیں گے نہیں، آدھی ادھوری بات کو کاٹ کر کے آگے بڑھ چلے جائیں گے۔ میں اتنا جانتا ہوں، دیکھو میں نے آپ سے پہلے کہا میں عالم نہیں ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان جا رہے تھے تو عذاب قبر ہوتا دو قبروں پر، ہاں تو پھر وہ کیسے دیکھ لیا؟ اچھا، اس کا پورا واقعہ بتائیں آپ، پورا واقعہ بتائیں آپ۔ تو واقعہ یہ قبر پر عذاب ہو رہا تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 ڈنڈی بیل کی توڑی اور دونوں پر رکھ دیا۔ نہیں، اب کاٹ کے بول رہے ہیں آپ، ہاں آپ کاٹ کے بول رہے ہیں، اب جو واقعہ ہے کاٹ کے بول رہے ہیں آپ، کاٹ کے نہ بولیں، مکمل واقعہ کیا بتائیں آپ؟ آپ ہی بتا دیجیے اگر ہم غلط بتا رہے ہیں۔ جب آپ کو پتہ ہی نہیں کیوں چھڑتے ہیں ایسی بات؟ پھر اب مجھے میری بات سنیں نا، آپ کو کچھ پتہ نہیں ہے چھڑ دیتے ہیں اور ہمیں ذمہ دار بنا دیتے ہیں، آپ بتا دو پھر ایسا کیوں کرتے ہیں آپ؟ جب پتہ ہی نہیں ہے آپ کو، چھڑنا نہیں چاہیے، نہیں آپ کو چھڑنا نہیں چاہیے نا، آپ کو جب یہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام گزر رہے تھے راستے سے، اللہ کے نبی علیہ السلام کی اونٹنی بدکنے لگی، صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی اونٹنی کو کیا ہو گیا، اونٹنی کیوں بدک رہی ہے؟ تو اللہ کے نبی علیہ السلام پہلے اونٹنی کو پتہ چلا، صحابہ کو پتہ نہیں ہے۔ وہاں پہ صحابہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے بھی بڑا مرتبہ رکھنے والے، ان کو بھی علم غیب کا نہیں پتہ، اونٹنی کو پہلے پتہ چلا، ٹھیک ہے، اونٹنی کو پہلے پتہ چلا، اونٹنی بدک، اللہ نے فرمایا یہ 2 قبر والے کو عذاب ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ کے نبی کو بھی پتہ اور کس کو پتہ؟ اونٹنی کو بھی پتہ، تو پتہ ہی چلا دونوں کو علم غیب ہے، لیکن اس معاملے میں کوئی امتیازی شان نہیں ہے، کیونکہ اگر امتیازی شان ہوتا اونٹنی کو پہلے پتہ، اونٹنی درجے میں آگے بلند ہو جاتی۔ یہ امتیازی شان اللہ جسے چاہے بتا دے، اللہ ہاں غیب کی خبروں کو اللہ جسے چاہے بتا دے، جس طرح آپ کے ہاں عقیدہ ہے شیطان کو بھی علم غیب ہے تو اس کی وجہ سے کیا شیطان کو امتیازی شان حاصل ہو گئی؟ ایسی کوئی باتیں نہیں ہیں، یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ بتانے سے ہی، قرآن پاک کی آیت ہے، ایک بات کو ہمیشہ یاد رکھنا فضیلت اللہ بھائی، سورہ النجم ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کوئی بھی بات اپنی طرف سے نہیں کہتے، جو بھی کہتے ہیں وحی کے ذریعے سے کہتے ہیں۔ تو جو بھی آپ کو ایسا لگے گا اللہ نے یہ بتایا وہ بتایا، قرآن پاک کی آیت کو سامنے رکھ لیں، اللہ نے بتایا وہ تب بتایا، اللہ علیہ وسلم کی قرآن کہہ رہا ہے۔ اگر آپ کہیں گے کہ اللہ کے نبی نے ذات سے بتایا تو آپ قرآن پاک کی اس آیت کا انکار کرنے والے بنیں گے۔ اس لیے میں بولوں، ہاں بولیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتا ہوں، کیا اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتا ہوں، جو اللہ کا حکم ہوتا ہے وہی کرتا ہوں۔ یہ کہاں لکھا ہے؟ حضور نے فرمایا میں اپنی مرضی سے کوئی کام نہیں کرتا ہوں۔ کہاں لکھا ہے؟ ہیں؟ کہاں پہ لکھا ہے؟ کہاں لکھا؟ میں عالم نہیں، یہ تو میں جو سنتا ہوں بتاتا ہوں آپ کو۔ کوئی میں بول رہا ہوں آپ کو، جو بھی میں اب بول رہا ہوں آپ بولیں گے، پہلے حوالہ کہ عالم نے کیوں حدیث قرآن کی بات کر رہے ہیں آپ؟ ارے یار تو تم کیا آپ بتائیں، کیا غیر عالم کو حدیث قرآن کی بات کہنے کا حق ہے جب اس کے پاس کوئی پروف نہیں ہے؟ تو آپ ابھی یہ اونٹنی والا جو ذکر بتا رہے تھے تو کیا اونٹنی کو غیب ہے؟ ہیں؟ اونٹنی کو غیب ہے؟ نہیں، یہ غیب سے تعلق نہیں ہے۔ میں وہ غیب ہی تو ہے، اونٹنی جان گئی ہے۔ کس نے کہا؟ ہاں یہ اظہار غیب کا ظہور ہونا، اسے کشف و الہام کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ الہام غیب نہیں ہے۔ ہاں، ولا یظہر علی الغیب، یہ اظہار غیب ہے، ٹھیک ہے؟ انباء غیب ہے، اطلاع علی الغیب ہے، اللہ جسے چاہے غیب کی خبر اطلاع کرا دے، ٹھیک ہے؟ اس سے کوئی کیونکہ آپ کے اعلیٰ حضرت نے یہ الملفوظ کے اندر لکھا ہے تو سب غیب ہی یہ کہہ رہا ہوں میں۔ کیا؟ جب آپ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے جب غیب کی بات کو جب ظاہر ہو جائے تو غیب نہیں رہتا وہ۔ آپ کے احمد یار خان نعیمی صاحب نے خود لکھا ہے جال حق کے اندر، مثال دیا ہے کہ مثال کے طور پر کہ پیٹ میں ماں کے پیٹ میں بچہ اگر کسی مشین سے آلات سے ظاہر ہو جائے تو اسے غیب نہیں کہتے، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں پیٹ میں ماں کے پیٹ میں بچے کو غیب کی بات بتائی ہے، اور ایسی غیب جسے اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔
جب یہ ظاہر ہو جائے تو غیب نہیں رہتا. یہ بتائیے غیب کیسے چھپی ہوئی چیز کو؟ ہاں تو اللہ سے کیا کیا چھپا ہے؟ اللہ سے کچھ چھپا نہیں ہے. تو پھر اللہ غیب کیسے جانتا ہے؟ اللہ کس نے کہا اللہ کے متعلق؟ اللہ سے کچھ چھپا ہی نہیں ہے. ہاں آپ کے تو غیب اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے. ہاں تو جب اللہ سے کچھ چھپا ہے ہی نہیں تو اللہ غیب کیا جانتا ہے؟ اچھا اے اللہ غیب جانتا ہے، یہ کہیں قرآن میں اللہ نے بیان فرمایا کہ نہیں فرمایا؟ ہاں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ غیب جانتا ہے، غیب کا جاننے والا، یہ قرآن میں اللہ نے خود بیان کیا کہ نہیں کیا؟ ہاں. تو پھر ہم اللہ کا قول بیان کر رہے ہیں. اگر ہم کو سوال اللہ سے سوال کریں نا، آپ قرآن سے سوال کریں، ہم سے کیوں کر رہے ہیں بھائی؟ اچھا اب میں اس لیے پوچھوں آپ سے، ہاں میں قرآن پڑھتا ہوں، ایک جگہ اللہ پاک فرماتا ہے ہاں اللہ غیب کے اے نبی تم کہتے ہو غیب اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. ہاں قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء اللہ. ہاں وہی اللہ ایک جگہ کہہ رہا ہے وما ہوا علی الغیب بدنین، یہ دیکھو. ہاں جی اور وہی اللہ علم غیب کے انکار کرنے والوں کو کافر کہہ رہا ہے. چلیں اب جواب دوں اس کا. ہاں اگر یہی بات آپ کے عقل میں گھس جائے نا تو آپ عقیدے سے توبہ کر لیں گے. کس لیے بتا رہا ہوں آپ کو. جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے غیب میرے علاوہ کوئی نہیں جانتا، وہاں پہ علم غیب دو جملہ ہے، ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض. علم اور غیب دونوں ساتھ میں ہے. اور جو آپ نے کہا اللہ کے نبی کے متعلق وہ صرف غیب ہے، وہاں علم نہیں ہے. آپ قرآن پاک سے ایک آیت ثابت کر دیں جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کے متعلق کہا ہو کہ آپ کو علم غیب ہے. وما ہوا علی الغیب بدنین، یہاں غیب ہے علم نہیں ہے. ٹھیک ہے؟ علم غیب علم نہیں ہے. کیا یہاں صرف غیب علم غیب نہیں ہے. یہ آپ کے اعلیٰ سنو، آپ کے اعلیٰ حضرت نے خود الملفوظات کے اندر آپ کے اعلیٰ سے ملفوظ لکھا ہوا ہے کہ غیب جب مطلق بولا جائے تو جب مطلق غیب کے ساتھ مضاف ہو تو وہ ذاتی ہوتا ہے. یعنی علم غیب جب دو جملے کے ساتھ ہو تو اللہ کا ذاتی ہوتا ہے، عطائی ہوتا ہی نہیں. اور اسی بات کو آپ کے جعل حق میں احمد یار خان نعیمی صاحب نے لکھا ہے تفسیر مدارک کا حوالہ دے کر کے. ہاں تیسرا سوال یہ ہے کہ وہی اللہ کہہ رہا ہے علم غیب کے انکار کرنے والوں کو کافر کہہ رہا ہے. کون؟ اللہ پاک. کہاں پہ لکھا ہے کہ جو علم غیب انکار کرے کافر؟ کہاں ہے؟ تمہید ایمان صفحہ نمبر 26 پہ پڑھیے. کسی کی اٹھتی گم ہو گئی تھی. سنو میرے ساتھ. نہیں اللہ نے کہا، اللہ کیا تمہید ایمان قرآن ہے؟ آپ نے اللہ کے بارے میں کہا یہ حوالہ دے رہے تمہید ایمان کا. یہ دیکھیں اس طرح گستاخی نہ کریں قرآن کے متعلق. آپ کا اللہ نے کہا کہ علم غیب کا انکار کرنا کافر ہے، اب آپ حوالہ دے رہے ہیں تمہید ایمان کا. اب جب اللہ کی طرف منسوب کیا ہے فضیلت البھائی آپ کے نزدیک، سنو آپ کے نزدیک اور تمہید ایمان قرآن ہے تو یہ اعلان کر دیں آپ. یا اگر آپ کے نزدیک تمہید قرآن نہیں ہے تو جب اللہ کا نام لیا آپ نے کہ اللہ نے بیان کیا تو قرآن کی آیت پڑھیں. آپ اس طرح قرآن کے ساتھ بدتمیزی نہ کریں. دیکھیں فضیلت البھائی قرآن سے زیادہ بدتمیزی نہ کریں. آپ نے اللہ کا حوالہ دیا، منسوب اللہ کی طرف کیا، اور حوالہ دے رہے تمہید ایمان کا. یعنی تمہید ایمان اللہ کا کلام ہے. آیت تو لکھی ہے قرآن کی نا. کیا نہیں وہ بتائیں آپ قرآن ثابت کریں. قرآن اللہ نے کہا ہے کہ جو اللہ کے علم غیب انکار کرے کافر ہے. اللہ کے غیر کا، اللہ کے لیے غیر کا علم غیب انکار کرے وہ کافر. حوالہ دیں آپ مجھے ذرا حوالہ دیں. قرآن میں اللہ نے کہا ہے اس طرح جھوٹی بات. منافق جو ہے سنو میری بات. ایک بات کریں، ایک کام کریں، قرآن پاک کا حوالہ دیں. قرآن پاک کا حوالہ دیں بھائی. میں کتاب یہاں لیے نہیں بیٹھا. تو جب کتاب لے آؤ پھر فون کرنا. کتاب لے آؤ پھر فون کرنا. ٹھیک ہے؟ یہ مجھے حوالہ دینا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہاں کہا ہے کہ اللہ کے علاوہ دوسرے کے لیے علم غیب کا انکار کرنے والا کافر